बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हालिया दिनों पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो कशीदगी हुई उसके बाद उसका जो फर्स्ट राउंड था नेगोशिएशन का और जो सालिसी का किरदार अदा किया वो दोहा कतर में हुआ और उसके बाद फिर सेकंड जो राउंड था नेगोशिएशन का वो तुर्की में होने थे जो कि गुज़िश्ता रोज़ यानी हफ्ते के दिन से जारी हैं। इसके ऊपर आज की इस वीडियो में तफसीलन हम बात करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो मजीद वीडियोस है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो सालसी ममालिक हैं कतर और उसके अलावा तुर्की, उनके सालसियों के मौजूदगी में फर्स्ट जो राउंड था नेगोशिएशन का वो दोहा में हुआ और उसके बाद जो उसका फॉलो अप जो एक और राउंड होना था वो गुज़िश्ता रोज़ यानी हफ्ते के दिन से इस्तांबुल में जारी है, जिसमें पाकिस्तान की जो नुमाइंदगी है वो 7 रुकनी वफ़द कर रहा है, जिसमें वज़ारत ख़ारजा के जो सीनियर हुकाम हैं, उसके अलावा सीनियर जो इंटेलिजेंस जो हुकाम है वो पाकिस्तान की जानिब से इस मुज़ाकराती टीम की नुमाइंदगी कर रहे हैं, जबकि अफ़गानिस्तान की साइड से जो उनके वज़ीर दाखिला हैं मौलवी रहमतुल्लाह नजीब वो इनको लीड कर रहे हैं और उनकी जानिब से भी 7 जो मेंबर्स हैं इस नेगोशिएशन टीम में वो मौजूद हैं। गुज़िश्ता रोज़ जो तकरीबन जो इस्तांबुल के यानी कि तुर्की के टाइम के मुताबिक ये तकरीबन 2:30 बजे शुरू हुआ मुज़ाकराती जो सेकंड राउंड था और वो फ़ॉलो अप था उस मुज़ाकरात का जो कि पहले दोहा में हो चुके थे और दोहा वाले मुज़ाकरात में ये फ़ैसला किया गया था कि जब तक तमाम तर चीज़ें जो है वो सॉर्ट आउट नहीं होती हैं तो ये जो सीज़ फायर का मुआहिदा था बॉर्डर्स के ऊपर वो जारी रहेगा और उसके बाद से सूरत हाल ये है कि बॉर्डर्स स्टिल क्लोज्ड हैं क्योंकि नेगोशिएशंस जो है वो जारी है, तो बॉर्डर्स दोनों अतराफ से बंद हैं, जिसकी वजह से ना सिर्फ पाकिस्तान और अफगानिस्तान की तजारत वगैरह को नुकसान पहुंच रहा है यानी कि ट्रेड बहुत ज़्यादा मुतासर हो रही है, दूसरी जानिब पाकिस्तान से जो रिपेट्रिएशन है वो भी काफ़ी हद तक इससे मुतासर हो रही है। अब फर्स्ट राउंड में ये जो फैसला हुआ था कि एक तो सीज फायर जो है वो कंटिन्यू होगा और दूसरी जानिब जो पाकिस्तान के कुछ जो मुतालबात थे अफगानिस्तान से और यकीनन अफगानिस्तान ने भी उस दिन अपने बहुत सारे मुतालबात रखे थे सामने, तो उन तमाम चीज़ों के ऊपर गुज़िश्ता रोज़ 9 घंटे तक तकरीबन ये जो मुज़ाकरात का दूसरा दौर था वो जारी रहा और रात के खाने के टाइम पे भी जब बैठे हैं टेबल के ऊपर तो दोनों ममालिक की जानिब से उस टेबल पर भी जो तमाम तर अपने जो डिमांड से या अपने जो भी उनको एक दूसरे के ममालिक से जो मसला है वो उन्होंने डिस्कस किया और इसमें जो तुर्की ने सालिसी का किरदार अदा किया है तो वो जो सालिसी जो ममालिक हैं वो भी उनमें शामिल रहे हैं। अब जो अफ़गान तालिबान हुकूमत है, उन्होंने इस सेकंड राउंड में यानी कल के दिन उन्होंने पाकिस्तान को एक पेशकश की और पेशकश उनकी जानिब से ये की गई कि जो टीटीपी है, उसको रिलोकेट किया जाएगा और जो पाकिस्तान की सरहद है, उससे उसको दूर कहीं रिलोकेट किया जाएगा। ये अफ़गान तालिबान जो वफ़द था वहाँ पर, उनकी जानिब से ये पेशकश पाकिस्तान को की गई। जिस पर पाकिस्तान की जानिब से एक वाज़ा मौक़िफ़ सामने आया और उन्होंने उनकी इस पेशकश को ना सिर्फ मुस्तरद किया, बल्कि उनको ये भी कहा गया कि वो जो अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक जिस तरीके से दहशतगर्दी से निमटना है, उसका मुकम्मल ख़ात्मा करना है और जो कंसर्न है पाकिस्तान का कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है, टीटीपी, दाइश और ये तमाम जो बीएलए इनका खात्मा जो है वो किया जाए और वो दोबारा से पाकिस्तान के खिलाफ वो सरजमीन इस्तेमाल ना हो, ये मुतालबा है और इसको किया जाए। मतलब जो रीलोकेशन का उनका एक जो पेशकश था उसको पाकिस्तान ने
فل فور جو ہے وہ مسترد کر کے یہ کہا ہے کہ اس کے خاتمے کے حوالے سے سوچا جائے کہ کس طریقے سے اس کے اوپر افغان جو طالبان حکومت ہے وہ کام کر سکتے ہیں، بجائے اس کے کہ ان کو ری لوکیشن کے حوالے سے وہ جو تجویز ہے وہ ان کو دے۔ تو یہ ایک اہم بات اس تمام جو نیگوسیشن کا دور تھا اس میں ہوا ہے کہ افغان طالبان نے بجائے اس کے کہ وہ اس کو ختم کرنے کے اوپر، کیونکہ اس سے پہلے جب پاکستان، چائنا اور افغانستان کے جتنے بھی میٹنگز ہو رہے تھے تو اس میں انہوں نے یقین دہانی یہ کروائی تھی۔ بعد میں وہ چیزیں پوری نہیں کر سکی، یہ الگ بات ہے، لیکن یقین دہانی اس بات کی کروائی تھی، ایک کمٹمنٹ یہ کروایا تھا کہ ایک تو وہ انڈین پروکسی جو ہے اس کو ختم کریں گے، انڈین انفلوئنس کو ختم کریں گے، اور دوسری جانب جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے وہ اقدامات اٹھائیں گے۔ لیکن اس دفعہ انہوں نے یہ بات نہیں کی ہے کہ ہم پاکستان کی جو ڈیمانڈ ہے کہ ٹی ٹی پی اور دیگر جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں جو کہ افغانستان کی سرزمین سے، ایک تو پاکستان کا یہ موقف ہے کہ ایک تو ان کا خاتمہ کیا جائے، دوسری یہ کہ ان کی جو محفوظ پناہ گاہیں ہیں اور ان کی جو ٹریننگ سینٹرز ہیں ان کو بھی ختم کیا جائے۔ تو آگے سے اب دیکھیں، پہلے تو افغانستان اس بات کو تسلیم ہی نہیں کر رہا نا کہ جی وہاں پر دہشت گرد تنظیمیں ہیں، اور کل کی جو میٹنگ ہوئی ہے، ایک جانب انڈیا کا ریسنٹلی وزٹ لے لیں جو ان کے وزیر خارجہ کا ہوا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ جی ہمیں ثبوت دیں کہ ہمارے پاس ہماری سرزمین میں دہشت گرد تنظیمیں موجود ہیں، یا ان کے جو لانچنگ پیڈز ہیں یا ان کے جو ٹریننگ سینٹرز ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں، وہ محفوظ بنا لیے ہوئے ہیں۔ کل کی میٹنگ میں کیا ہوتا ہے کہ وہ اس بات کو بھی کہ جی پاکستان سے شواہد مانگ رہے تھے، لیکن کل انہوں نے کہا کہ جی ہم ان کو دوسری جگہ ری لوکیٹ کرتے ہیں۔ بٹ پاکستان کا پہلے بھی ایک ہی موقف رہا ہے، اب بھی ایک ہی موقف رہا ہے کہ ان کو ری لوکیشن جو ہے وہ پاکستان کے لیے، پاکستان کی انٹرنل سیکیورٹی جو صورتحال ہے اس کے لیے اس کا حل نہیں ہے، بلکہ ان کے خاتمے کے لیے ایک جو مربوط اقدام ہے وہ اٹھانے کی ضرورت ہے۔ تو وہ کریں بجائے اس کی کہ آپ ہمیں یہ پیشکش کریں کہ جی ہم ان کو ری لوکیٹ کہیں پہ کرتے ہیں۔ تو اس سے پہلے بھی انہوں نے یہ تمام تر وعدے جو ہے وہ کیے تھے، لیکن وہ وعدے جو ہے وہ پورے نہیں ہو سکے تھے۔ اب جو آج کیونکہ دوبارہ سے ایک تو کل جو ہے وہ مذاکرات جو ہے وہ تقریباً 9 گھنٹے جاری رہا، اور اب تقریباً جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہی ہوں تو اس سے تقریباً 1 گھنٹہ قبل دوبارہ سے مذاکرات کا جو سیکنڈ راؤنڈ ہے وہ سٹارٹ ہو چکا ہے۔ اور آج بھی کیونکہ جب انہوں نے مسترد کیا تھا تو ان سے مزید جو ایک مسودہ ہے وہ مانگا گیا تھا، رات تقریباً 12 بجے افغان جو طالبان وفد تھے ان کی جانب سے تمام اپنے جو مسودے وہ دیے گئے، اس کے بعد پاکستان کی جانب سے دوبارہ دیا گیا ہے، اور آج پھر جو اب دوبارہ سے یہ نیگوسیشن جاری ہوا ہے، شروع ہوا ہے، تو اس میں دوبارہ سے ان تمام چیزوں کے اوپر غور کیا جائے گا، اور جو دونوں اطراف سے دونوں ممالک کو جو شکایات ہیں ان کے اوپر جو ہے آج بھی بات کی جائے گی۔ تو آج کی یہ صورتحال ہے کہ دوسرا راؤنڈ جو ہے وہ اس وقت استنبول میں جاری ہے۔ اب اس میں کیا ہوتا ہے، کیا یہ کسی نتیجے پہ پہنچ کے ختم ہو جاتی ہے، یا مزید اور راؤنڈ جو ہے وہ نیگوسیشنز کے ہوں گے، یا پھر بغیر کسی نتیجے کے جو ہے وہ یہ ختم ہوتی ہے، تو اس کے بعد پھر یہاں پر بارڈر سچویشن کیا ہوگی، اور کیا بارڈرز کھولے جائیں گے یا پھر کشیدگی کی طرف واپس جائیں گے، یہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ پھر آپ کو اپڈیٹ کرتی ہوں۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے لازمی آگاہ کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔